नाज़रीन, मोदी की शामत आ गई। अरब ममालिक ने भारत की नींदें हराम कर दी। अमित शाह और मोदी ने सर पकड़ लिया। भारत के खिलाफ अरब ममालिक का बड़ा फैसला। नरेंद्र मोदी को अरब ममालिक आस्तीन का सांप करार देने लगे। 22 अरब ममालिक का गुस्सा इंतहा को पहुंच गया। नरेंद्र मोदी को आलमी अदालत में घसीटने का फैसला। कुवैत तमाम अरब पर बाजी ले गया। 8 लाख हिंदुस्तानियों को मुल्क बदर करने का फैसला। भारत ने मुसलमानों को निशाना बना लिया। इसका भरपूर जवाब देंगे। अरब शहजादी हिंद अल कासमी हिंद के मुसलमानों की मसीहा बन गई। सऊदी अरब, यूएई, ओमान, कतर, कुवैत, बहरीन समेत 12 अरब ममालिक का फैसला। 90 लाख हिंदुस्तानियों पर कहर बनकर टूट पड़ा। वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे रियासती दहशतगर्दी के जुमरे में नरेंद्र मोदी को फांसी की सजा हो सकती है। भारत पर कौन सी आलमी पाबंदियां लग सकती। दोस्तों, भारत की सियासत में हलचल, दिल्ली लरज उठा। 22 अहम तरीन अरब ममालिक ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ हैरान कुन फैसला ले लिया। नरेंद्र मोदी के मुसलमान मुखालिफ पॉलिसीज का फैसला अब आलमी अदालत करेगी। अरब लीग के 12 रुकन ममालिक मैदान में आ गए। 12 इस्लामी मुल्कों ने भारत को मुसलमान दुश्मनी और कश्मीरियों के साथ जुल्म की इंतहा करने पर आलमी अदालत में उल्टा लटकाने का फैसला कर लिया। अरब लीग के बाकी 10 ममालिक भारत के मामले को OIC में ही डिस्कस करके हल करना चाहते हैं, मगर इनमें से 12 को शदीद गुस्सा है। मगर कुवैत इन तमाम अरब ममालिक पर बाजी ले गया। कुवैत ने खबरदार किया है कि भारत ने मुसलमानों को निशाना बनाया है, इसको किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। अरब शहजादी हिंद अल कासमी हिंद के भारतीय मीडिया को यके बाद दीगर मुख्तलिफ इंटरव्यूज ने भारत को पूरी तरह नंगा करके रख दिया है। अरब शहजादी, जिन्हें हिंद के मुसलमान आयरन लेडी के खिताब से नवाज रहे हैं, वो सही मानों में मुसलमानों और कश्मीरियों की आवाज बन गई है। उनके इंटरव्यूज ने जहां नरेंद्र मोदी को मोहताज किया, वहीं अरब ममालिक में बड़े पैमाने पर RSS पे जेलों के खिलाफ क्रैकडाउन को भी तेज किया है। अब किसी भी ऐसे हिंदू इंतहा पसंद को अरब मुल्कों में दाखिला नामुमकिन हो जाएगा जिसने अपनी ज़िंदगी में कभी भी इस्लाम या मुसलमानों के खिलाफ कोई घिनौनी हरकत की है। और अरब ममालिक में बरसरे रोजगार ऐसे तमाम अफराद को चुन चुन कर भारत वापस भेजा जा रहा है। वापस लाने के लिए भारतीय हुकूमत ने खुसूसी फ्लाइट्स भी शुरू कर दी हैं। सोशल मीडिया पर मुसलमानों को आलमी वबा से जोड़ने और अरब ख़वातीन के खिलाफ गंदे अल्फाज इस्तेमाल करने पर कई हिंदुओं को नौकरियों से निकाला जा चुका है। और नरेंद्र मोदी हुकूमत को सख्त वार्निंग भी जारी कर दी गई। सारा क्रेडिट अरब शहजादी को जाता है कि अब सऊदी अरब, UAE, ओमान, कतर, कुवैत, बहरीन समेत 12 अरब ममालिक भारत को आलमी अदालत में घसीटने पर तुले हुए हैं। नाज़रीन, अरब ममालिक का भारत को आलमी अदालत में ले जाने का फैसला मामूली नवैयत का नहीं है, मगर ये जुर्रत इन अरब ममालिक में पहली बार देखने को मिल रही है। कुछ ज़राए का तो यहाँ तक कहना है कि अगर ये मामला आलमी अदालत तक पहुँचता है तो नरेंद्र मोदी को रियासती दहशतगर्दी, इस्लामोफोबिया और मुसलमानों के कत्लेआम पर फांसी की सजा भी हो सकती है, मगर इस बारे में हतमी राय देना मुश्किल। असल में क्या होगा ये आने वाले दिन और महीने ही बताएंगे। दोस्तों, कुवैती हुकूमत ने भारत में मुसलमानों के खिलाफ होने वाले जुल्म का नोटिस लेते हुए नरेंद्र मोदी सरकार को आखिरी वार्निंग जारी कर दी। कुवैत वो पहला मुल्क है जिसने 8 लाख भारतीयों को फौरी तौर पर मुल्क से निकल जाने का हुक्म जारी कर दिया। बाकी ममालिक भी कुवैत को फॉलो करते हुए इंतहा पसंद हिंदुओं को ऐसे ही अहकामात जारी कर रहे हैं। कुवैत ने अरब लीग के अहम तरीन इजलास में भारतीय मुसलमानों पर होने वाले मजालिम को रोकने का मुतालिबा किया। उन्होंने ये भी मुतालिबा किया अगर ये मामला ऐसे हल ना हुआ तो फिर इसको आलमी अदालत में ले जाया जाएगा। कुवैती काबीना ने इससे कबल मोदी के खिलाफ सख्त तरीन एक्शन लेने के लिए OIC का इजलास बुलाने का मुतालिबा भी किया था। अरब ममालिक की अवाम का सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के बादशाहों पर दबाव बढ़ चुका है। अरब ममालिक भारत को तब तक मुआफ करने से इनकारी हो गए हैं जब तक भारत से इस्लामोफोबिया को पूरी तरह खत्म न कर दिया गया। और BJP के वो रहनुमा जो खुल्लम खुल्ला अरब खातीन के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं और इस्लाम को सोशल मीडिया पर बदनाम कर रहे हैं, इनको पार्टी से निकाल कर जेलों में न डाला गया, वरना 90 लाख भारतीयों, खासकर इंतहा पसंद RSS के गुंडों को अरब ममालिक से कचरे के ढेर की तरह निकाल बाहर किया जाएगा, जो कि न सिर्फ भारत के इमेज को खराब करेगा बल्कि इसको सालाना $100 अरब का धचका भी लगे, जिससे भारतीय मईशत पूरी तरह तबाह बर्बाद हो जाएगी। सऊदी अरब के स्कॉलर्स, UAE की शहजादियां और ओमान की शहजादी ने 10 लाख हिंदुओं को वापस भेजने की धमकी दे रखी है, जिसके बाद से नरेंद्र मोदी सरकार सख्त परेशानी का शिकार है। नाज़रीन, अरब शहजादी हिंद अल कासमी ने मोदी के मकरूज चेहरे को एक बार फिर सारी दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया। मोदी सरकार कैसे मुसलमानों और ईसाइयों को खत्म करने के लिए मंसूबाबंदी कर रही है, हिंद अल कासमी ने हकीकत से पर्दा उठा दिया। भारत में होने वाली रियासती दहशतगर्दी में अक़लियतों को निशाना बनाया जाना अब मामूल की बात बन चुकी है। मुसलमानों के खिलाफ नफरत और इस्लामोफोबिया ने सारी दुनिया के अमन को अपनी लपेट में ले लिया। मोदी हर हाल में गुजरात वाली तारीख दोहरा कर एक बार फिर ये साबित कर रहा है
کہ بھارت صرف ہندوؤں کا ہے اور یہاں کسی اور مذہب کے لوگوں کو رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اس بات کو لے کر ساری دنیا میں تشویش کی ایک لہر پائی جاتی ہے، جس میں اب عرب ممالک بھی سامنے آ رہے ہیں، لیکن ان سب میں سب سے اہم کردار عرب شہزادی ہند القاسمی کا ہے، جنہوں نے سب سے پہلے مودی کی مسلم دشمنی کو ساری دنیا کے سامنے بے نقاب کیا اور بھارت میں رہنے والے مظلوم مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کی۔ اس پر ان کو بھارتی مسلمانوں کی سفیر کہا جانے لگا ہے۔ اس لیے ایک بار پھر متحدہ عرب امارات کی ایک شہزادی ہند القاسمی نے بھارت میں جاری مسلمانوں اور عیسائیوں کی نسل کشی کے اقدامات پر گہری تشویش ظاہر کی ہے۔ مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں شہزادی ہند القاسمی نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ میں جھوٹی خبریں پھیلاتی ہوں، میں ہندی تو نہیں بولتی مگر میرے پاس دیکھنے کے لیے آنکھیں ہیں۔ وہ اپنے انٹرویوز اور پریس میں کہتے ہیں کہ وہ مسلمانوں اور مسیحیوں کو مٹانا چاہتے ہیں۔ ناظرین، عرب ممالک نے بھارت کے خلاف یہ قدم کیوں اٹھایا، اس بارے میں بھی جاننا ضروری ہے۔ ناظرین، بھارت میں قریب 17 سے 20 کروڑ تک مسلمان رہتے ہیں، جنہوں نے اپنی ساری کی ساری زندگی خود کو بھارتی تسلیم کرانے میں گزار دی۔ بھارت میں بی جے پی کے رہنما کے ایک بیان کے مطابق مسلمانوں کو ملک سے نکلنے اور بھارتی شہریت چھوڑنے کا حکم دے دیا گیا، اور یہ اس وقت میں کیا جا رہا ہے جب ایک طرف سکھوں کی مودی حکومت کے خلاف ملک گیر احتجاج، چین کی لداخ پر چڑھائی، اور دوسری جانب مسلم قتل عام۔ دوست، نریندر مودی کی جماعت کے ایک بڑے انتہا پسند رہنما نے 2 اکتوبر کی تاریخ دیتے ہوئے مسلم اور بقیہ اقلیتوں کو بھی الٹیمیٹم دے دیا۔ دوستو، بھارت میں مسلم قتل عام کے بعد ایک اور گھرونا اعلان کر دیا، جس نے ان تمام مسلمانوں کی زندگی بھر کی محنت پر پانی پھیر دیا ہے، جو انہوں نے خود کو بھارتی تسلیم کرانے میں ضائع کر دی ہے۔ دوستو، انتہا پسند ہندو ریاست سنت پرم ہنس نے بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے 2 اکتوبر کی ڈیڈ لائن دے رکھی تھی۔ مودی کا بھارت انتہا پسند ہندتوا پالیسی پر گامزن ہے۔ اب انتہا پسند ہندو رہنما سنت پرم ہنس آچاریہ نے بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کی ڈیڈ لائن دے دی ہے اور اپنی حکومت کو دھمکی دی کہ بھارت کو ہندو ریاست کا اعلان نہ کرنے کی صورت میں 2 اکتوبر کو جلد سماعتی ہوگی۔ دوستو، انتہا پسند رہنما نے مطالبہ کیا کہ 2 اکتوبر تک بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کا اعلان کرتے ہوئے مسلمانوں اور عیسائیوں کی بھارتی شہریت بھی چھین لی جائے، جو انہوں نے خود کو بھارتی تسلیم کرانے میں ضائع کر دی ہے۔ دوستو، انتہا پسند ہندو ریاست سنت پرم ہنس نے بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے 2 اکتوبر کی ڈیڈ لائن دے رکھی تھی۔ مودی کا بھارت انتہا پسند ہندتوا پالیسی پر گامزن ہے۔ اب انتہا پسند ہندو رہنما سنت پرم ہنس آچاریہ نے بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کی ڈیڈ لائن دے دی ہے اور اپنی حکومت کو دھمکی دی کہ بھارت کو ہندو ریاست کا اعلان نہ کرنے کی صورت میں 2 اکتوبر کو جلد سماعتی ہوگی۔ دوستو، انتہا پسند رہنما نے مطالبہ کیا کہ 2 اکتوبر تک بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کا اعلان کرتے ہوئے مسلمانوں اور عیسائیوں کی بھارتی شہریت بھی چھین لی جائے۔ اب انتہا پسند ہندو رہنما سنت پرم ہنس آچاریہ نے بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کی ڈیڈ لائن دے دی ہے اور اپنی حکومت کو دھمکی دی کہ بھارت کو ہندو ریاست کا اعلان نہ کرنے کی صورت میں 2 اکتوبر کو جلد سماعتی ہوگی۔ دوستو، انتہا پسند رہنما نے مطالبہ کیا کہ 2 اکتوبر تک بھارت کو ہندو ریاست قرار دینے کا اعلان کرتے ہوئے مسلمانوں اور عیسائیوں کی بھارتی شہریت بھی چھین لی جائے۔